अस्सलाम वालेकुम दोस्तों PMLN का दौर होता, उठते हम सुबह और सोशल मीडिया पर खबर चल रही होती। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने मुखालिफ सोच रखने वाले सहाफ़ी इरशाद भट्टी, साबिर शाकर, काशिफ अब्बासी से लेकर दूसरे बहुत सारे लोगों को गिरफ्तार कर लिया, इसलिए कि वो टीवी पर बैठकर नवाज शरीफ साहब की हुकूमत के खिलाफ बात करते हैं। लेकिन ऐसा कभी हुआ नहीं। वो सहाफ़ी जो इमरान खान साहब के बहुत लाडले और प्यारे थे, आज वो बरमला इस बात का इजहार करते हैं कि हमने सबसे ज्यादा तनकीद नवाज शरीफ साहब के दौरे हुकूमत में उनकी पॉलिसियों और उन पर की, लेकिन हमें कभी आज तक रोका या टोका नहीं गया। लेकिन इसके उल्ट जनाब इमरान खान साहब का अपने मोहसिनों के साथ जो रवैया है वो पूरी दुनिया के सामने है। आज एक और मोहसिन जनाब मोहसिन बेग साहब को उनके घर से जिस तरीके से उठाया गया और उनके घर पर जिस तरह पुलिस कमांडो और आई डोंट नो SSG और वरेवर जो भी उनके घर पे पड़ा है, उनका बच्चा घर पे है, उनकी फैमिली घर पे डराया जा रहा है, धमकाया जा रहा है, उनके घर की तलाशी लेने की धमकियां दी जा रही हैं। ये सब कुछ रियासत मदीना की खलीफा जनाब इमरान खान साहब की हुकूमत में अपने उन दोस्तों के साथ किया जा रहा है जिन्होंने इस हुकूमत को लाने में, इस हुकूमत के हक में तकरीरें लिखकर लोगों से चंदा इकट्ठा करने से लेकर घर घर जाकर लोगों से, बिजनेसमैनों से बातचीत कर कर इमरान खान को अरबों रुपए का चंदा दिलाया। इस हुकूमत को बनाने में बड़ा अहम रोल अदा किया जनाब मोहसिन बेग साहब ने। मामलात खराब कहाँ से हुए या मामलात कब से खराब आ रहे हैं? डेफिनेट जब आप एक खास सोच नजरिया लेकर चलते हैं किसी के साथ और जिस नजरिए के साथ चलते हैं वो नहीं हो रहा, तो फिर जाहिर है आप मुलाजम तो जाती होते नहीं है, उसके मुखालिफ राय भी देते हैं, जो कि इमरान खान साहब को बिल्कुल पसंद नहीं है। इमरान खान से बहुत करीबी जनाब जवाद अहमद साहब ने फरमाया कि जो लोग इमरान खान को कोई ऐसा मशवरा देते थे जो उनको पसंद नहीं आता था, इमरान खान उस बंदे को हमेशा के लिए किनारे लगा देते थे। जावेद हाशमी साहब की मिसाल आपके सामने है और बहुत सारे को। लेकिन अभी रहते हैं मोहसिन बेग साहब। मोहसिन से बेग साहब को काफी देर से धमकियां दी जा रही थी कि गिरफ्तार कर लिया जाएगा। हमारे साथ पिछले प्रोग्राम में मोहसिन बेग साहब थे, उनसे जब ये रिसेंटली जो मुराद सईद साहब वाला वाकया हुआ उस पे डेफिनेट बहुत ज्यादा उसी दिन उनकी सुबह अगले दिन बिजली भी काट दी गई, केबल भी काट दी गई। डेफिनेट वो भी इस्लामाबाद के एक तगड़े सहाफी हैं, 32 साल तजर्बा है, बहुत बड़ा अदारा चला रहे हैं, तो उनकी बिजली गैस तो बहाल हो गई। लेकिन खान साहब को यहाँ तक सब्र ना आया क्योंकि लाडले ने फरमाइश डेफिनेट कोई और कर दी होगी कि इसको अंदर होना चाहिए। पहले तो आपके प्रोग्राम के वो दो हिस्से आपको सुनाते हैं कि उन्होंने क्या कहा उस किताब के बारे में, मुराद सईद साहब के बारे में, फिर आगे चलते हैं। सलाम सर कैसे हैं आप? खैरियत से? ठीक है, मेहरबानी जी, अल्लाह का शुक्र। फाइनल है उसमें सिर्फ आपने इतना किया कि रेहाम खान की किताब पढ़ लें, दैट्स ऑल। इतना गुस्सा आप पर क्यों? सुना है आपकी बिजली से लेकर केबल से लेकर पता नहीं क्या क्या काट दिया सर। बहुत शुक्रिया आपकी मेहरबानी। बेसिकली जो बात मैंने उस चैनल पे की, वो संदेला साहब बेसिकली जो बुक छप जाए, प्रिंट हो जाए, उसके कंटेंट से अच्छा है या बुरा है इख्तलाफ किया जा सकता है, लेकिन बुकें जब छप जाए, मार्केट में आ जाए, तो कोर्ट होती हैं। इसके ऊपर इन्होंने ना तो उसको कंट्राडिक्ट किया, जो भी उसमें मटेरियल उन साहिबा ने लिखा वो इनकी एक्स वाइफ है प्राइम मिनिस्टर साहब की, तो ना इन्होंने उसके ऊपर केस किया कोई लंदन में या पाकिस्तान में। तो मैंने तो हल्का सा एक रेफरेंस दिया, उसको इन्होंने इतना बड़ा बना। हालांकि उसके बावजूद आप देखिए मुख्तलिफ शोज में इस बुक के ऊपर, इस चीज के ऊपर, इवन डायरेक्ट मुराद सईद से भी एक शो में पूछा गया जी कि आप वाली के फुर्सत लम्हात में आप घर वाली के साथ होते हैं या मियाँ वाली वाले के साथ, और उसने कोई जवाब नहीं दिया, वो हंसता रहा। तो मकसद ये है कि कल पता नहीं इनकी गैरत कैसे जाग गई। तो मैंने तो कोई गैर अखलाकी बात भी नहीं की, ना मैंने वो किताब में जो कंटेंट था वो पढ़ा। मैं तो बिल्कुल अजराए मजाक आप समझ लीजिए उस बुक का हवाला दिया। गुस्सा उस चीज का नहीं है जी, गुस्सा तो मेरे भी काफी चीजों का है इनको। जी, तो अब इन्होंने, लेकिन वो बता रहे हैं कि मेन चीज ये हुई कि वो किताब का हवाला दिया गया जिस किताब को उनकी साबका अहलिया रेहाम खान साहब ने लिखा, जिसमें मुराद सईद साहब का जिक्र है। वो जिक्र हम भी नहीं करते, क्या जिक्र है, कैसे जिक्र है, जाहिर है आप लोग को किताब पढ़नी चाहिए, ना ही उसमें मोहसिन बेग साहब ने किया। लेकिन इतना गुस्सा कि आप अगले दिन अपने एक मोहसिन की, अपने एक उस इंसान की जिसने आपके लिए बड़ा कुछ किया हो, उसके घर की बिजली पानी गैस कटवा दे।
بات یہاں پہ نہیں رکتی. آپ 2 دن کے بعد 3 دن کے بعد اس کو گرفتار کروا لیں, ظاہر ہے عدالتیں موجود ہیں, اس پہ جو بھی کیس ہوگا ضمانت ہو جائے گی آج نکل, لیکن جب وہ باہر نکلے گا تو کتنا زہریلا ہوگا. اچھا, ان سے پھر اگلا سوال ہم نے یہ بھی کیا کہ آپ نے اگر کچھ کہا نہیں ہے لیکن آپ کچھ کہہ سکتے ہیں, بہت کچھ کہہ سکتے ہیں, کیونکہ عمران خان صاحب کے بڑے قریب رہے ہیں, تو اس کے بارے میں انہوں نے کیا کہا کہ اگر وہ کہنے پہ آئے یا وہ کچھ کرنے پہ آئے تو عمران خان صاحب منہ چھپانے کے قابل نہیں رہیں گے. وہ بھی کلپ آپ کو سناتے ہیں. آپ کے اس سوال کے درمیان میں پھر ایک چیز آ گئی, وہ بات شروع میں ہم کر چکے ہیں. ویسے سر, آپ سے بہتر عمران خان صاحب کے بارے میں یا ان کی زندگی کے بارے میں کون جانتا ہے؟ اگر آپ کوئی بات کرنا چاہے یا کچھ عوام کو بتانا چاہے تو بہت کچھ ہوگا جس معاملے میں باتیں کی جا رہی ہیں, کیونکہ آپ بہت کلوز رہے ہیں, یہ دعویٰ کیا جاتا ہے. دیکھیں جی, میں کوئی ذاتی گفتگو تو کرتا نہیں ہوں, کسی کے خلاف کرنا چاہتا ہوں. جس قسم کی حرکتیں ان کے جو لوگ ہیں سوشل میڈیا پہ کر رہے ہیں, ان کے لیے میرے کہنے کا مطلب ہے کہ ان کے نالج میں ہونا چاہیے کہ کیا کچھ ہو سکتا ہے جو آپ نہیں کر رہے. دیکھیں, میں نے کل بھی ایک ٹاک شو میں کہا, میں نے کہا اگر میں کسی دن دماغ خراب ہو گیا تو میں آپ کو کسی جگہ کا رہنے کے قابل نہیں چھوڑوں گا, لیکن میں اس سٹیج پہ اپنے آپ کو لانا نہیں چاہتا. سندیلا صاحب, کرنے کو تو میں اسی لینگویج ہے جس لینگویج میں یہ مجھے سوشل میڈیا پہ میرے ساتھ بات کر رہے ہیں, میں اس سے 2 ہاتھ آگے جا سکتا ہوں. اور یہ اللہ کی ذات کو پتا ہے کہ نہ میں ان سے ڈرتا ہوں اور نہ مجھے کوئی ان سے خوف ہے, اور کسی سے بھی نہیں, اس لیے کہ جو میرے ساتھ کرے گا میں 10 بار اس کا بدلہ لوں گا. نہ یہ میرا مقابلہ ویسے کر سکتے, الحمدللہ میں سچ پہ ہوں, اللہ نے مجھے توفیق دی ہے, میں آرام سے ریلیکس بیٹھا ہوں. میں کہتا ہوں آپ پہل کریں, اینڈ میں آپ کا کروں گا, اور انشاءاللہ اینڈ آپ کو تھوڑے دنوں میں دکھاؤں گا. یہ وہ وجہ ہے جو محسن بیگ صاحب کہہ رہے ہیں کہ میرے ساتھ 1 کریں گے تو میں 10 کروں گا, اور میں ایسا اینڈ کروں گا کہ یہ یاد رکھیں گے. شاید اس اینڈ سے ڈر گئے ہیں, کیونکہ انہوں نے ہمارے یہ پروگرام میں بات کی اور اس کے بعد انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہمارے پاس ریحام خان کی بہت ساری کتاب کے علاوہ ایسی چیزیں ہیں جو ریحام خان کی کتاب میں نہیں چھپی. ان کے گھر کی اس وقت تلاشی لینے کے لیے وارنٹ جو بھی چیزیں ہیں اجازت نامہ لیا جائے تاکہ وہ چیزیں تلاش کی جا سکیں جس کے بارے میں محسن بیگ صاحب کہہ رہے ہیں. لیکن عقل کے اندھوں کو اتنا اندازہ نہیں ہے جدید دور میں کیا وہ کتابیں یا کوئی چیز ایسی چھپا کے گھر میں رکھی ہوگی. اگر کوئی ریکارڈ ہے, اگر کوئی باتیں ہیں, اگر کوئی ویڈیو ہے, اگر کوئی آڈیو ہے یا کوئی بھی چیز ہے تو وہ گھر میں کسی دراز میں پڑی ہوگی. بیڈ کے ساتھ والے ٹیبل کے دراز میں پرانی فلموں کی طرح آپ جا کے نکالیں گے اور کہیں گے یہاں سے ڈینی صاحب کا پستول مل گیا. کیا عقل ہے ان لوگوں کی, کیا موت ہے ان لوگوں کو, کیا ان کا ذہن ہے, کیسے ان کی کام کرتی ہیں. بالکل ٹھیک کہتے تھے مشاہد اللہ خان صاحب, نشئی والی بات جو وہ کرتے تھے وہ بالکل ٹھیک کرتے تھے. نشئیوں والی حرکت ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات نے آپ کو پاور دے دی ہے تو اب آپ اپنے دوستوں کو اٹھانا شروع کر دیں. میرے خیال میں ایک وجہ اور بھی ہے, اس کا بھی ذکر کرنا ضروری ہے. 1 تیر سے 2 شکار کیے ہیں. محسن بیگ صاحب کو بھی سبق سکھانے کی کوشش کی ہے. وہ کہاں سبق سیکھیں گے, وہ تو ان کو سبق سکھا دیں گے. دوسرا, پیٹرول بھی 12 روپے بڑھا ہے. اب عوام کی توجہ بھی تو کسی دوسری طرف کروانی ہے نا. اگر ایسا کوئی واقعہ نہ ہوتا تو آج سارا دن 12 روپے پیٹرول, پاکستان کی تاریخ میں 12 روپے. یہ خان صاحب کے کارنامے ہیں. 10 روپے ڈالر بڑھتا ہے اور 12 روپے پیٹرول بڑھتا ہے. یہ صرف اور صرف خان صاحب کی حکومت میں ہوتا ہے. لیکن جتنا خطرناک محسن بیگ آنے والے دنوں میں ہوگا, عمران خان کی حکومت کی دھجیاں اڑا کے رکھ دے گا. انتظار کریں, آج رات کو آپ کو ایک بہت ہی اچھے پروگرام میں, ایک زبردست قسم کا پروگرام ہے جس میں وہ بتائیں گے کیا وجہ بنی گرفتاری کی. بہت شکریہ دوستو, خیال رکھیں.